आतिफ मसूद इंग्लैंड की एक जानी शख्सियत हैं जो आज हमें इस वीडियो में बताएंगे कि यूके जाने का सबसे आसान तरीका क्या है, किन तरीकों से यूके नहीं जाना चाहिए, अगर आप यूके पहुंच जाते हैं तो आपकी लाइफ क्या होगी, नौकरी कैसे मिलेगी, हालात क्या होंगे। आतिफ मसूद ये भी बताएंगे कि आने वाली नस्लें इंग्लैंड में मजहब से दूर हैं या नजदीक हैं। याद रहे ये वीडियो सिर्फ मालूमाती मकासद के लिए बनाई जा रही है जो कि खालिस्तन जाती मुशाहिदात पर मबनी है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आसिफ जट और आज का इंटरव्यू इंतहाई दिलचस्प इंटरव्यू है। यूके से तशरीफ लाए हैं आतिफ मसूद साहब हमारे पास, और ये यूके से पाकिस्तान इस तरह ट्रैवल करते हैं जिस तरह लाहौर से गुजरांवाला लोग आते हैं, ये इतना फ्रीक्वेंट ट्रैवल करते हैं। आज के इंटरव्यू में इनसे हम पूछेंगे कि पाकिस्तानी नौजवान जो इंग्लैंड जाना चाहते हैं, यूके जाना चाहते हैं, वो किस तरह यूके जा सकते हैं, और जो स्पेसिफाइड वीजाज हैं, फॉर एग्जाम्पल अगर कोई स्टूडेंट जाता है, कोई विजिटर जाता है या कोई शादी करके जाता है तो उनकी जिंदगी वहां पे क्या होती है, सर्कमस्टांसेस क्या फेस करने पड़ते हैं। तो इंतहाई दिलचस्प वीडियो होने वाली है, आप लोगों ने पूरी देखनी है जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आतिफ साहब, कैसे इंग्लैंड जाया जा सकता है कोई 2-4-5 दिनों में? जहाज़ पे बैठे टिकट कराएं और चले जाएं। वीजे वाला काम तो निकाल दिया आपने। देखिए जी, एंट्री फ्री होगी क्या पाकिस्तान की? नहीं, अभी तक तो वो नौबत नहीं आई है, अल्लाह करे कि ऐसा आ जाए दिन। बहरहाल पाकिस्तान से इंग्लैंड जाने के तकरीबन 4 तरीके दुनिया में राइज हैं इस वक्त। पहला तरीका है कि आप विज़िट पे चले जाएं, दूसरा है कि आप स्टूडेंट चले जाएं, तीसरा है कि आप शादी करके चले जाएं, चौथा है कि आप वर्क परमिट पे चले जाएं। इन चारों में सबसे सूटेबल आपके लिए कौन सा है, ये आपकी अपनी फाइनेंशियल पोजीशन आपको बताती है। बहुत सारे लोग समझते हैं कि जी हम विज़िट पे लेते हैं वीज़ा और उसके बाद जा कर के वहाँ काम वाम करेंगे और वापस आ जाएंगे, तो ऐसा हरगिज़ नहीं होता है। चूँकि इंग्लैंड के जो लॉज़ हैं बहुत ही ज़्यादा सख्त हैं, विज़िटर को वहाँ पे काम करने की इजाज़त नहीं होती है। लेकिन लोगों को थोड़ा सा मिसगाइड किया जाता है, या फिर लोग ये समझते हैं कि जो सामने वाला मैं बता रहा है ना, ये शायद पता नहीं ऐसे ही झूठ बोल रहा है। तो लोग यहाँ से कोई 10-15 लाख रुपए खर्च करते हैं, विज़िट का वीज़ा लेते हैं और चले जाते हैं। देखें जी, अगर आपके पास इतने पैसे हैं कि आपका यहाँ पे बंदोबस्त सही चल रहा है, आपका काम, आपकी ज़िंदगी यहाँ सही चल रही है और आपको वैसे ही घूमना फिरना है, तो फिर तो आप विज़िट पे जाएँ, घूमें फिरें, फ़ोटो खिंचाएँ और वापस आ जाएँ और लोगों को बताएं जी मैं इंग्लैंड से घूम के आया हूँ। अगले 10 साल तक आपको वो फ़ोटोज़ भी काम दे जाती हैं। अच्छा, अगर आप ये सोच के इंग्लैंड जा रहे हैं ना विज़िट पर कि मैं वहाँ जाऊँगा और जाकर मैं टिकट के पैसे भी कमा लूँगा और मैं ख़र्चा भी पूरा कर लूँगा और वापस आ जाऊँगा, तो ये आपकी भूल है, ऐसा नहीं हो सकता। दूसरा तरीका है कि आप स्टूडेंट जाएँ। देखें, बात ये है कि अगर आप वाकई स्टूडेंट जाना चाहते हैं, तालीम हासिल, आला तालीम हासिल करने के लिए कायद-ए-आज़म की तरह जाना चाहते हैं, तो भाई आप ना ही जाएँ तो अच्छा है। उसकी वजह यह है कि वो भी जानते हैं कि अगर इन्होंने सिर्फ पढ़ना ही है ना, तो पाकिस्तान में इंग्लैंड से बेहतर यूनिवर्सिटीज़ मौजूद हैं, आप यहाँ भी पढ़ सकते हैं। लेकिन वो जानते हैं कि इन्होंने काम भी करना है, ज़ाहिर है इन्होंने कमाना भी है और वगैरह वगैरह। लेकिन इंग्लैंड जाने का गोरी से शादी भी, हाँ, वो भी कर सकते हैं। हाँ, ये भी है वैसे ना कि अगर आप आपके ख़याल में आपने जो एक ख़याली दुनिया बनाई होती है ना कि मैं वहाँ जाऊँगा, वहाँ मेरा बड़ा VIP किस्म का इस्तकबाल होगा, मैं बहुत ही लग्जरी लाइफ गुजारूँगा, वहाँ मुझे कोई गोरी पसंद आ जाएगी और मैं उससे शादी कर लूँगा और मैं सेटल हो जाऊँगा, तो ये वो बिल्ली को ख्वाब में छीछड़े वाली बात है। बहरहाल खैर, अगर एक तरफा मोहब्बत, हाँ, एक तरफा मोहब्बत। लेकिन हज़ारों में से कोई एक आध को ये अपॉर्चुनिटी मिल जाती है। तो बहरहाल अगर आप स्टूडेंट जाना चाहते हैं और वाकई पढ़ने जाना चाहते हैं, तो भाई फिर आपके पास ठीक ठाक पैसा होना चाहिए जिससे आप अपनी फ़ीसें बहुत आराम से दे पाएँ और वहाँ पर सिर्फ पढ़ाई कर पाएँ। क्योंकि स्टूडेंट की भी जो लाइफ वहाँ पर काम काज के लिहाज से है वो इतनी को ख़ास अच्छी नहीं है। तो आप तो डरा ही रहे हैं, हमने आपसे पूछा भाई जाना कैसे, आप तो डरा रहे हैं कि नहीं जाना। भाई मैं आपको बता रहा हूँ ना, जो मैं कोई सॉलिसिटर नहीं हूँ, इमिग्रेशन का कोई लॉयर नहीं हूँ जो मैं आपको सही मशवरा दे पाऊँ। लेकिन जो मैंने जो एक तजर्बा है और मुशाहिदा है, उसकी बिना पर मैं आपको बता सकता हूँ कि अगर आप स्टूडेंट जाते हैं तो भी आपका बहुत ज़्यादा खर्चा है, और जो आपका मकसद है पैसा कमाना और लग्जरी लाइफ गुजारना, वो आपका ज़ीरो हो जाएगा। जाहिर है जितने पैसे लगा के स्टूडेंट जाना है, अगर पाकिस्तान में कारोबार करें मेरा ख्याल है, अगर आपने 50 लाख रुपए लगा करके स्टूडेंट ही जाना है और वहाँ जा करके सिर्फ फीसें ही भरनी है, तो फिर इससे बेहतर है आप यहाँ पर आप कारोबार करें और अच्छी ज़िंदगी गुजार सकते हैं। तो इस पर भी एक और मौजू रखेंगे क्योंकि आपका बिजनेस आइडियाज़ भी इंतहाई कमाल के हैं, तो वो हम फिर ये पूछेंगे कि 50 लाख में, 20 लाख में, 10 लाख में क्या क्या काम हो सकता है, वो अलग इंटरव्यू। ठीक है, अगली दफ़ा। अच्छा, तो अगला जो ऑप्शन है वो है शादी का नाम। इस पे आप मुस्कुरा क्यों रहे? शादी का नाम सुनते ही सबके ही दिल में लड्डू फूटते हैं, तो इसीलिए मैं भी मुस्कुरा रहा हूँ। तो सबसे जो मेरी नज़र में सबसे आसान और सस्ता हल है ना, वो यही है कि भाई आप कोई किसी तरह से कोई लड़की ढूंढें
کوئی فیملی ڈھونڈیں جو اچھی گھر کی ہو, اچھی فیملی ہو, آپ شادی کریں اور آرام سے یو کے پہنچ جائیں, اور وہاں جا کے آپ اچھی طرح سے سیٹل بھی ہو جاتے ہیں, آپ کو کام کاج بھی مل جاتا ہے, کام کرنا آپ کو الاؤ بھی ہوتا ہے, آپ کو سپورٹ بھی ہوتی ہے, سب کچھ ہوتا ہے. دیکھیں 4 طریقوں میں ذلیل آپ نے چاروں طریقوں میں ہونا ہے لیکن اس میں پیسے کم خرچ ہوں گے. اچھا, ضلالت طے ہے لیکن پیسے. ضلالت طے ہے, یہ آپ اپنے نصیب پہ لکھوا کے لائے ہیں, لیکن اس میں نا آپ کے پیسے اتنے زیادہ خرچ نہیں ہوں گے جتنے زیادہ آپ کے اسٹوڈنٹ ویزے میں خرچ ہوں گے, یا پھر آپ اگر اس میں جاتے ہیں وزٹ پہ جاتے ہیں. ضلالت کا دکھ کم ہے اور پیسے کم خرچ ہونے کی خوشی زیادہ. بالکل ایسے ہی ہے, لیکن یہ کہ اینڈ آف دا ڈے دیکھیں, اگر آپ وزٹر جاتے ہیں آپ وہیں کے وہیں کھڑے ہیں 10 سال بعد بھی, اگر آپ اسٹوڈنٹ جاتے ہیں تب بھی آپ 10-15 سال لگ جاتے ہیں آپ کو سیٹلڈ ہونے میں, لیکن اگر آپ شادی کر کے جاتے ہیں تو آپ 10 سال میں سیٹ ہو جاتے ہیں. لیکن آپ شادی کر کے گئے؟ الحمدللہ. یہ بھی ایک وجہ ہے کہ یہ سجیسٹ کر رہے ہیں آپ؟ شاید اس سے آگے نہ پوچھیں تو اچھا ہے. یہ بتائیں کہ یہ شادی اب کریں کیسے؟ آپ نے تو کر لی, تو اب باقی لوگ کیسے شادی کریں؟ پاکستانی لوگ جو ہیں وہ گوریاں کیسے؟ نہیں, گوریوں سے کون کہہ رہا ہے شادی کرنے کے لیے بھائی؟ کس سے کریں شادی؟ تو ظاہر ہے عورت سے ہی کرنی ہے, لڑکی سے ہی کرنی ہے, یہ اپنے اپنے نصیب ہیں بھائی. اگر آپ کے نصیب پھوٹے ہوئے ہیں تو آپ کو مل جائے گی کہیں نہ کہیں. کوئی ویب سائٹ, کوئی کچھ تو بتائیں. ویب سائٹ وغیرہ سے تو آپ کو صرف ٹائم پاس ہی ملے گا, میرا خیال ہے شادی وادی نہیں ملتی ہے. شادی کے لیے آپ کو فیملیز میں انوالو ہونا پڑتا ہے. آپ کی بہت ساری فیملیز ہوتی ہیں جو آگے سے کچھ لوگوں کو جانتی ہوں گی, بہت سارے لوگ ہیں جو. اچھا, مجھے یہ بتا دیں کہ جو وہاں کی فیملیز ہیں وہ پاکستانی لڑکوں میں دیکھتی کیا ہیں, کیا قابلیت ہو تو وہ ان سے رشتہ کر لیتے ہیں؟ یہ ڈپینڈ کرتا ہے یار. کچھ لوگ دیکھتے ہیں کہ بس سیدھا سادہ سا مل جائے بکری, یہاں لائیں اس کو اور کہیں بس لگا دیں کام پہ اور وہ گھر کی مارگیج دیتا رہے اور وغیرہ وغیرہ. کچھ لوگ دیکھتے ہیں کہ ہاں نہیں, پڑھا لکھا ہونا چاہیے, سمجھدار ہونا چاہیے, جہاں آگے آ کے فیملی کو سپورٹ کرے, کام کاج کر سکے وغیرہ وغیرہ. لیکن ہم تو پاکستان میں باہر اس کو بھیجتے ہیں نا جو سب سے نکارا ہوتا ہے, لیکن وہی سب سے زیادہ کامیاب ہوتا ہے. آپ کو بھی کسی وقت میں نکارا سمجھا گیا تھا گھر والوں کی طرف سے؟ میرا خیال ہے سارے بچوں کو سمجھا جاتا ہے وقتاً فوقتاً. میں گھر کا سب سے شرارتی اور سب سے نکٹو بچہ تھا ماشاء اللہ سے. آج بھی امی مجھے بتا رہی تھیں کہ سب سے زیادہ پٹائی تمہاری ہوئی ہے. میں نے کہا اماں آپ لوگ پتہ نہیں کیسے اپنے بچوں کو مار لیتے تھے, ہم تو وہ چھینکتے بھی ہیں تو ہماری جان نکل جاتی ہے. تو بس وہ دور اور تھا, یہ دور اور ہے. تو یعنی آپ کے تجربے کے مطابق شادی کر کے انگلینڈ جائیں تو سب سے بہتر ہے, اسٹوڈنٹ بھی نہیں جانا چاہیے اور وزٹر بھی نہیں جانا نہیں جانا, چاروں طریقوں سے جانا چاہیے, لیکن اگر آپ نے سیٹلڈ ہونا ہے تو یہ سب سے آسان طریقہ ہے. شادی کر کے آپ سیٹلڈ ہو سکتے ہیں. اسٹوڈنٹ جا کے آپ کو بہت ٹائم لگتا ہے. جو پیسہ آپ کماتے ہیں اور جو پیسہ آپ یہاں سے لے کے جاتے ہیں وہ سب خرچ ہو جاتا ہے. اس کے بعد کہیں جا کر آپ کو کچھ تھوڑا سا سکون کا سانس ملتا ہے. عاطف بھائی, اب مجھے سب سے اہم سوال جو ہے اس کا جواب دیں کہ 10 سال بعد آپ نے کہا سیٹ ہو جائیں گے, آپ کے تو اب ماشاءاللہ بچے بھی ہیں, کل کو ان کے بچے بھی ہو جائیں گے, تو واپس پاکستان کب آئیں گے یا وہیں کے ہو کے رہ گئے ہیں, اور نسل کیا بڑھے گی آگے؟ ویسے ایک جملہ بڑا مشہور ہے کہ جی ایسے ڈبے چی واپس آئے گا, کیونکہ ایک دفعہ جب آپ ایک لگژری لائف اور لگژری سٹائل میں جب آپ رہتے ہیں تو بڑا مشکل ہوتا ہے پاکستان میں آ کر کے دوبارہ سے سیٹل ہونا. لیکن میں ہمیشہ یہ میری خواہش ہے, جیسے جیسے میرے بچے بڑے ہو رہے ہیں میری خواہش ہے, اور میری طرح کے بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو پریشان رہتے ہیں کہ یار کسی طرح سے ان بچوں کو کچھ دنوں کے لیے, کچھ عرصے کے لیے اپنے ماحول, اپنے ملک میں لے کے جایا جائے تاکہ ان کو فیملی ویلیوز کا پتہ چلے, اور اس کے بعد پھر لائف دوبارہ وہیں پہ اگر کیری آن کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں. لیکن وہی بات ہو جاتی ہے کہ جس طرح آپ یہاں سے, آپ کے لیے فورن انگلینڈ ہے, ان بچوں کے لیے پاکستان فورن ہے. بالکل یہی بات ہے, ایسے ہی ہے. کیسے سیٹ ہوں گے؟ نہیں, وہ سیٹ تو نہیں ہو سکتے, ان کو مجبوراً ہی رکھنا پڑے گا یہاں پر. کوئی 5-7 سال رکھ کر کے فیملی ویلیوز کا پتہ چل جائے, تھوڑا سا مذہب کا پتہ. اگر انگلینڈ کے بچے پاکستان میں سیٹ ہوتے ہوتے تو آج عمران خان صاحب کے بچے بھی آ جاتے. یہ بڑا مشکل سوال ہے آپ کا. آپ بچوں کو لے کر آئیں گے؟ میں بچوں کو لاؤں گا ان کی ماں کے ساتھ تو بہتر ہے. ماں کے بغیر تو بچے کہیں پہ بھی سیٹ نہیں ہو سکتے. بچے بچپن میں ماؤں کے ہی ہوتے ہیں. ویسے ایک بڑی مشہور مثال ہے کہ بچے پیواں دے ہوتے ہیں, لیکن بچپن میں بچے ماں کے ہوتے ہیں. جب بچے بڑے ہو جاتے ہیں تو پھر وہ باپوں کے ہوتے ہیں. جب وہ خود باپ بنتے ہیں نا تو پھر انہیں اپنے باپ کی قربانیوں کا اندازہ ہوتا ہے. بالکل صحیح جناب. امید ہے کہ آج کے انٹرویو سے آپ نے ہنسی مذاق بھی سنا, امید ہے وہ بھی پسند آیا ہوگا اور کچھ انفارمیشن بھی آپ تک ضرور پہنچی ہوگی. ویسے کوشش یہ کریں کہ اپنے ہی ملک میں اگر سیٹ ہونا چاہیں نا, اپنے ہی ملک میں جتنی محنت آپ کر سکیں کر لیں, اور وہاں پر صرف آپ گھومنے پھرنے کے لیے آئیں, موج کرنے کے لیے دنیا کو گھومیں بس جناب. یہ رہا آپ کے لیے آخری پیغام. امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ پروگرام اچھا لگا ہوگا. اللہ حافظ. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.